नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल लज़ीना ला यअलमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब। अज़ीज़ान मोहतरम, मेरे अज़ीज़ भाइयों बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उलमाए किराम अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालू के तमाम अम्बिया के वरसा हैं और उलमा अल्लाह तबारक व ताला को इतने महबूब हैं कि अल्लाह तबारक व ताला ने उनको औलिया में शुमार फरमाया है, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून। अपने औलिया की तारीफ़ फरमाते हैं कि ये वो लोग हैं जो ईमान लाए हैं और वो डरते हैं अल्लाह ताला जल्ल शानू से। अब सवाल ये है कि अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालू से डरने वाले हैं कौन? वो तो औलिया की तारीफ़ तो हो गई। अब हम देखते हैं कि डरने वाले अल्लाह से कौन हैं। तो अल्लाह ने ख़ुद फ़ैसला फरमाया है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, कि अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालू से उनके बंदों में उलमा डरते हैं। तफसीर जलालैन के हाशिया पर एक शाज़ क़िरात भी है, इन्नमा यख्शल्लाहु मिन इबादिहिल उलमा। ये क़िरात अगरचे शाज़ है, लेकिन इसका माना भी सही हो सकता है, क्योंकि खशियत का माना यहाँ डरना नहीं है, बल्कि बंदों की सिफ़ात जब अल्लाह ताला जल्ल शान की तरफ मंसूब की जाती हैं तो उस वक़्त उस सिफ़त से नतीजा और समरा मुराद होता है। तो अगर कोई अपने उस्ताद और वालिद साहब से डरता है तो मतलब यह है कि उसकी इज़्ज़त और क़दर इस आदमी के दिल में है कि ये मेरे उस्ताद हैं या मेरे वालिद साहब हैं। तो यहाँ भी यही माना है। इस शाज़ क़िरात के एतबार से अल्लाह ताला जल्ल शान इज़्ज़त और क़दर करते हैं अपने बंदों में से उलमा की। तो उलमा अल्लाह ताला जल्ल शान के चाहते हैं। एक जगह अल्लाह तबारक व ताला अपनी तौहीद की गवाही खुद देते हैं और अपने साथ फरिश्तों और तीसरे नंबर पर उलमा को शरीक करते हैं। शहीदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लहु वल मलाइकतु व उलुल इल्म। बहरहाल उलमा अल्लाह ताला जल्ल शान को बहुत महबूब होते हैं और तुलबा तो वो हैं जिनके लिए फरिश्ते अपने नर्म व नाज़ुक पर बिछाते हैं। लेकिन आज आप लोगों ने एक तमाशा देखा है कि एक बदबख्त और मनहूस आदमी आता है और इन उलमा और अजीज़ तुलबा के लिए बम रखता है, और इसमें जब बम फटता है सिर्फ ये नहीं कि उलमा और तुलबा ज़ख्मी होते हैं, शहीद होते हैं, इन बेचारों के बदन के टुकड़े छत पर गिर लगते हैं। एक तालिब इल्म अभी मेरे पास मुलाकात के लिए आया था, वो उसमें मौजूद था। वो कहने लगा कि हमने एक किताब मिशकात की खोली, उसमें एक तालिब इल्म का गोश्त पड़ा हुआ था। कुरान मजीद और कुरान हमीद पर ईंटें गिरी थी, उसमें यह भी लिखा हुआ था कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु व हुवा कुरहुल लकुम। हकीकत यह है कि हमने जिहाद को पीछे धकेल दिया है, इस वजह से कुफ़ार हम पे हमारे ख़िलाफ़ उतर आया है। उधर फ्रांस में क्या हो रहा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके अल ऐलान दीवालों पर हुकूमती सरपरस्ती में रखे जा रहे हैं
اور ہمارے حکومت اپوزیشن کو خراب کرنے میں مصروف ہے اور اس کو دیوار کے ساتھ لگانے میں مصروف ہے. اور میں تو کہتا ہوں کہ شیخ رشید نے جو کئی دنوں سے یہ اعلان شروع کیا ہے کہ کوئٹے میں بھی دھماکے ہوں گے اور پشاور میں مذہبی اور سیاسی لوگوں پر ہوں گے، میں یہ کہتا ہوں اداروں سے کہ یہ وزیر داخلہ ہے، یہ وزیر اطلاعات ہے، یہ ترجمان ہے، یہ تو وزیر ریلوے ہے. وہ تو اپنی ریل کی بابت خبر نہ دے سکا اور یہ لوگوں کی بابت یہ باتیں پہلے سے بتا رہا ہے اور صادق بھی ہو گئی. اس کو شامل تفتیش کیا جائے اور اس کو پکڑ کر اتنا مارا جائے، کوٹا جائے تاکہ آپ لوگ اصل مجرم تک پہنچ جائیں. لیکن اگر آپ سچا کردار ادا کریں اور ایک حکومت سے اور صحافی بھائیوں سے شکوہ بھی ہے کہ جب اے پی سی میں ہمارے بہن بھائی اور بیٹے بیٹیاں شہید ہو گئیں، ان کے ساتھ تو ہم نے رویا، لیکن جب ہمارے یہ طالب علم شہید ہو رہے ہیں اب میڈیا بھی صحیح نہیں دکھا رہا. خدا کے لیے صرف ایک طرف نہ دیکھا کریں، کچھ اس طرح بھی دیکھا کریں. کل قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ لوگوں نے بھی سامنے ہونا ہے. اگر اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، حوض کوثر کے پانی کے پینے کے آپ خواہش مند ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے خواہش مند ہیں، تو خدا را کچھ اہل علم کی طرف بھی نظر کرم فرمائیں اور اس کے خلاف جو حرکات ہو رہی ہیں اس کا سبب کرنے کی کوشش کریں. کیا اس پاکستان سے پہلے انگریز کے بھگانے میں علماء کا کردار نہیں تھا اور ابھی تک علماء کا کردار نہیں پاکستان کے بچانے میں تمہارے ساتھ شانہ بشانہ نہیں ہے؟ کیا ہو رہا ہے یہ؟ ہمارے ملک میں صرف علماء ٹارگٹ ہیں، طلباء ٹارگٹ ہیں اور پھر پٹھان ٹارگٹ ہیں. کیوں؟ کوئی اور نہیں ہے. میں کہتا ہوں پنجابی بھی میرا بھائی، سندھی بھی میرا بھائی، بلوچی بھی میرا بھائی، لیکن جو بھی ہو جس پر بھی ہو یہ مجھ پر حملہ ہے. لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں کہ پٹھانوں کو کم آپ لوگوں نے خون آلود اور خون میں لتڑے ہوئے کم دیکھے ہیں کہ ابھی بھی آپ لوگ، اگر آپ کو علم ہو چند دن پہلے سے تو پھر کیوں آپ لوگ اس کی بندش کا بندوبست نہیں کر رہے تھے؟ میں آپ لوگوں سے احتجاجاً یہ گلہ شکوہ کر رہا ہوں اور یہ میرا حق ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے سب اداروں کو صحیح طریقے سے ملک کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ان شہداء کی مغفرت فرمائے، پسماندگان کو صبر جمیل نصیب فرمائے. اور جیسا کہ میں صبح خبر سنتے ہی حضرت شیخ صاحب مدد اللہ العالی کے مدرسے میں جامعہ زبیریہ میں پہنچا تھا، انشاءاللہ العزیز ہم ہر تکلیف کی گھڑی میں ان کے ساتھ رہیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.